नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, जिन हजरात ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर रोज़ नई से नई वीडियो मिलती रहे और ताकि आपको जो मैं नई इन्फॉर्मेशन दूँ उससे फ़ायदा हासिल हो। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है जो जलक की वजह से असाब कमज़ोर हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं। तलाक का इस्तेमाल करने से पहले जो पट्टी इस्तेमाल की जाती है उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा कि पट्टी कैसे बनानी है और उसको इस्तेमाल कैसे करना है। नाज़रीन, जो लोग पहले तिला इस्तेमाल करते हैं उन लोगों को इतना फ़ायदा नहीं पहुंचता जितना फ़ायदा पट्टी करने के बाद तिला करने से फ़ायदा पहुंचता है। इसके अलावा टकोर भी की जाती है और टकोर से भी फ़ायदा होता है, लेकिन पट्टी का फ़ायदा जो है ये तिला से पहले बहुत ज़रूरी है। ये जो लोग मुस्तजनी की वजह से जिनके पट्टे हार्ड हो चुके हैं, कमज़ोर हो चुके हैं, असाब जिनके काम नहीं करते, उनके लिए सबसे पहले जो ये है कि पट्टी का इस्तेमाल करें। ये जो मैं पट्टी आज आपको बताऊंगा ये बहुत ही इसके फ़ायदा मंद रिजल्ट हैं। आप इनको बनाएं, इस्तेमाल करें और उसके बाद जो है तिला का इस्तेमाल करें, फिर देखें इसके कैसे नज़ारे हैं और इसके क्या फ़ायदा हासिल होते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपने एक बरीक कपड़ा लेना है और वो कपड़ा लेना है जो घना बना हो। ये नहीं है कि जो जिसको बिल्कुल हो भी बरीक और बना भी घना हो, यानी कि गाढ़ा कपड़ा हो जिससे यानी कि पानी भी अगर कोई कपड़ा वगैरह पानी अगर डालें तो आस्ता से गुजरे, इतना घना होना चाहिए। आपने उसको क्या करना है कि ताज़ा हल्दी का पानी लेना है। ताज़ा जिस तरह के आप अदरक का जूस वगैरह निकालते हैं इसी तरीके के साथ हल्दी का पानी जो है उसका जूस निकालना है और उस कपड़े को तर करके आपने साया में खुश्क करना है। उस जूस को निकालें और उस पे वो कपड़ा जो है वो तर करें, इतना तर करें, उसको निचोड़ना नहीं है। निचोड़ेंगे तो उसका जो है ना वो असर जो है वो गिर जाएगा, बल्कि उसी तरीके के साथ किसी पेट में किसी प्लेट में रख दें ताकि वो साया में खुश्क हो जाए। 1 दिन लगे, 2 दिन लगे, जितने भी लगे उसको साया में ही खुश्क करना है। उसके बाद एक थोर होती है, फिर उसका थोर का पानी निकालना है, यानी कि थोर का दूध भी उसको कहा जाता है। उसका थोर के दूध में उसको उसी तरह खूब तर करके दोबारा उसको जो है वो साया में खुश्क करना है। जिस तरह के दूध उसके हल्दी के पानी में आपने तर किया उसको निचोड़ा नहीं है, इसी तरह थोर के जो दूध है या पानी है या उसका जूस है उसको भी उसी तरीके से तर करना है और उसको भी साया में रख देना है ताकि वो भी उसी तरीके के साथ खुश्क हो जाए। सोते वक्त एक टुकड़ा फाड़ कर जितना के अजूबे तनासर पर उसका लपेट आ जाए उतना आपने उसको काटना है। उतना काट कर उसको आपने अंगूरी शराब ले लें या अंगूर का रस ले लें, दोनों में से कोई चीज़ ले सकते हैं आप, या अंगूरी सिरका भी ले सकते हैं। तो तीनों में से कोई भी जो भी आपको मैसर वो ले लें। उसके बाद उसके यानी कि तर करके पहले अजूबे खास पर पान का पत्ता लपेट दें, यानी कि उसके बाद वो जो कपड़ा है वो लपेट दें। ऊपर से कपड़ा लपेट कर दागों से बांध दें, यानी कि धागा लेना आपने और वो कपड़ा सिर्फ एक यानी कि उसका सिंगल लपेट हो जाए, यानी कि 2-3 तह नहीं आपने लगानी बल्कि एक ही लपेट उसका करना है। जिस वक्त आपको मालूम हो कि खुजली हो रही है या सोजिश हो रही है तो फौरन मालूम हो कि आपको सोजिश की शिकायत हो रही है या खुजली हो रही है, खारिश हो रही है, तो वो कपड़ा जो है ना उतार दें और पान का पत्ता भी उतार दें। अगर आप ज़्यादा देर रखेंगे तो फिर वो छाले पड़ जाएंगे। छाले भी नुकसानदेह नहीं है, छाले अगर पड़ जाएं तो उनको आस्ता से जो है ना वो पानी निकाल दें तो वो 1-2 दिन के बाद वो भी ठीक हो जाएंगे। लेकिन कोई कोशिश ये करें कि छाले ना ही पड़े तो बेहतर है
تو اس کا یہی ہے کہ جو ہی کھجلی محسوس ہو یا سوزش محسوس ہو آپ کو تو اسی وقت جو ہے نا وہ اتار دے۔ اگر یہی نسخہ اس سے بھی بہتر بنانا چاہتے ہیں، اس کو مقوی کرنا چاہتے ہیں، اس کے اور بہتر رزلٹ لینا چاہتے ہیں، تو آپ نے بکری کے دودھ جو ہے، بکری کے دودھ یا آخ یعنی کہ جس کو آخ کا دودھ بھی کہا جاتا ہے، مدار کا دودھ بھی کہا جاتا ہے، اس میں آپ نے اس کو تر کرنا ہے۔ تیسری دفعہ آپ نے پہلے آپ نے ہلدی کے پانی میں اس کو تر کر خشک کیا، اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ تھور کے پانی میں آپ نے اس کو تر کیا اور خشک کیا۔ اب تیسری دفعہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آگ کے دودھ میں اس کو تر کر کے پھر سایہ میں ہی خشک کرنا ہے۔ اگر تو پہلی جو ترکیب ہے ہلدی اور تھور کے پانی میں ہی اس کا رزلٹ اچھا ہے، اگر مزید اچھا رزلٹ لینا ہو تو پھر اس کو آپ نے آگ کے دودھ میں تر خشک کرنا ہے، اور دونوں دودھ یعنی کہ بکری کا دودھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے آگ کا دودھ لینا، اس میں تر کر کے اس کو خشک کرنا ہے، اور اس کو پھر ہلدی کے پانی میں 3 بار تر اور خشک کرنا ہے۔ اگر کبھی کرنا ہو، مقوی کرنا ہو، اس کو طاقتور بنانا ہو تو پہلے آپ نے برابر وزن کا بکری کا دودھ لینا ہے اور آگ کا دودھ لینا ہے، اس میں وہ کپڑا تر کرے اور خشک کرے 3 مرتبہ۔ اس کے بعد ہلدی میں 3 مرتبہ تر کر کے پھر اس کو خشک کرے، یعنی کہ 1 بار خشک کر کے پھر دوسری پھر تیسری دفعہ اس طرح کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اور چوتھی مرتبہ اس پانی میں بھگوئیں جس میں لونگ، جائفل اور جلوتری، یعنی کہ چوتھی مرتبہ آپ نے لونگ، اس کے بعد جلوتری اور جائفل تینوں جو ہے ایک پانی لینا ہے، اس میں اس کو رگڑا لگا کر اس کا مکس کرنا اور اس میں اس کو تر اور خشک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ ٹکڑا جو ہے پھر پھاڑ کر آپ نے جتنا آپ کو ضرورت ہے 1 لپیٹ آ جائے، دیسی گھی چولہے پر رکھ کر اس کپڑے کو اس میں رکھ دینا ہے۔ وہ یہ کوشش کریں کہ کپڑا جلے نہ، اور جب وہ سرخی مائل ہو جائے تو اس کو اتار کر جب وہ ٹھنڈا ہو جائے تو جلنے، اور زرد پان کا پتہ لپیٹ کر، اس کے بعد آپ نے زرد پان لینا ہے پتہ 1، وہ لپیٹنا ہے، اس کو لپیٹنے کے بعد اوپر یہ کپڑا لپیٹ دیں اور پھر پان باندھ دیں، اور 2-3 گھنٹہ کے بعد کھول دیں۔ یہی پٹی جو ہے، یہی استعمال پٹی اس وقت تک کام دے سکتی ہے جب تک اس کا اثر باقی رہے، یعنی کہ یہ پٹی آپ ہفتہ تک استعمال کر سکتے ہیں، ایک ہی پٹی، مگر ہر بار گھی میں بھون لینا چاہیے۔ ایک دفعہ جب کھولیں تو اس کو دوبارہ گھی میں بھون لیں، اور جب بھی اس کو استعمال کرنا ہو اس کو ہی گھی میں بھون کر استعمال کریں۔ اور اگر کپڑے کو مدار اور تھور کے دودھ میں 7 بار تر اور خشک کر کے جامن کے تنا میں سوراخ کر کے بدستور بالا استعمال کریں تو بہت ہی مفید ہے۔ اگر آپ نے بہتر سے بہتر رزلٹ لینا ہے تو 7 مرتبہ اس کو تر اور خشک کریں۔ بعض لوگوں نے کہا کہ کپڑے کو دونوں دودھوں میں تر اور خشک کرنے کے بعد جائفل، لونگ اور ہر ایک 6 ماشا، یعنی کہ انگور کا پانی یا انگور کا سرکہ یا انگور کی شراب 2 آتشہ میں کھل کر کے کپڑے مذکورہ اس میں بھگو کر پٹی کے طور پہ استعمال کریں۔ اگر اس سے خراش پیدا ہو تو سفید کاشگری گھی دھلے ہوئے میں ملا کر تلیں، یعنی کہ اس کا بہت ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ یعنی کہ میں نے آپ کو اس کی 3-4 ترکیبیں بتائی ہیں۔ اگر آپ نے ایک دفعہ اگر ایک مرتبہ کرنا ہے تو اس کا رزلٹ بھی ٹھیک ہے، اگر اس سے بہتر رزلٹ لینا ہے تو 3 مرتبہ تر اور خشک کریں، اگر اس سے بہتر رزلٹ لینا ہے تو پھر 7 مرتبہ تر اور خشک کر کے استعمال کریں، تو انشاءاللہ تعالی اس کا بہت زیادہ آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اور جب یہ پٹی آپ کر لیں گے 3-4 مرتبہ یا 1 ہفتہ یا 2 ہفتہ پٹی کریں، جو بہت زیادہ کمزور ہیں، اور صاحب جن کے بہت زیادہ کمزور ہو چکے ہیں، اس کے بعد آپ
کوئی بھی طلا جو میں آپ کو بتاؤں گا استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت زیادہ فوائد ملیں گے، اور آپ کو تا زندگی، جب تک آپ کی زندگی ہے انشاءاللہ تعالی یہ نقص آپ کو اعصابی جو کھچاؤ ہے عضو تناسل میں وہ نہیں ہوگا۔ تو ناظرین اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔